बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल से आपको खुशामदीद कहती हूँ। ज़हरा कासमी दबाव का शिकार है, हमारे ख़िलाफ़ बयान नहीं देगी। मेहदी कासमी और जिब्रान नासिर में तनाव, हमारे पास बच्ची की वीडियोस और तस्वीर हैं, क्या मेहदी कासमी केस वापस ले लेंगे? अभी तो पार्टी शुरू हुई है, पुरानी बातें छोड़ो, लेट्स मूव ऑन। ये सारा काम क्या माजरा है आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में, सो वीडियो पूरी देखिएगा। अच्छा जी, जैसा कि आप जानते हैं कि ज़हरा कासमी अपने वालिदैन के पास है, और हम तो ये जानते हैं कि ज़हरा कासमी अपने वालिदैन के पास भी है और बहुत ही ज़्यादा पुरसकून है और खुश है। लेकिन कुछ लोग हैं जो दबाव का शिकार हैं, जो बहुत ही ज़्यादा बौखलाए हुए हैं, जो बहुत ही ज़्यादा डरे हुए हैं, जिनको बहुत ही ज़्यादा खौफ जो है वो महसूस हो रहा है, क्योंकि उनको अब समझ आ चुकी है कि अब उनके साथ होने क्या वाला है। तो अब उनकी जो चीखे पुकार है वो निकलना शुरू हो चुकी है और हम तक उनकी काफ़ी आवाज़ें जो हैं वो पहुंची हैं और मैं वो आवाज़ें आप तक पहुंचाना चाहती हूँ। तो ज़हरा कासमी वालिदैन की तरफ से दबाव का शिकार है, हमारे ख़िलाफ़ मेहदी अली कासमी के पास कोई सबूत नहीं और ना बच्ची जो है वो हमारे ख़िलाफ़ बयान देगी, ये कहना है जी अब इनके ज़हीर गैंग के सोशल मीडिया विंग का। जैसे कि मैं आपको काफ़ी दिनों से ये रिपोर्ट कर ही रही हूँ कि वो पटांग बातें जो हैं वो काफ़ी दिनों से करना शुरू हो चुके हैं। जब से बच्ची ने अपने वालिदैन के पास वापस जाने का बयान दिया, उसके बाद से इनको मिर्चें और चीखें जो है वो इनकी निकलना शुरू हो चुकी हैं, मिर्चें बहुत ज़्यादा लग रही हैं। तो वो क्या कह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं जी कि बच्ची जो है वो किसी भी तौर इनके ख़िलाफ़ बयान नहीं देगी और मेहदी अली कासमी के पास हमारे ख़िलाफ़ कोई भी सबूत नहीं है। और लाहौर के जो दारुल अमान से हमारे ख़िलाफ़ उनका कहना है कि आप रिकॉर्ड निकलवाएं, क्योंकि अगर हमने बच्ची को ज़दोकोब किया, अगर हमने बच्ची के साथ कुछ भी गलत किया तो वो सारा जो है वो तो रिकॉर्ड हुआ होगा। उसका तो जो CCTV कैमराज़ हैं उनके अंदर वीडियोज़ मौजूद होंगी, तो वहाँ से रिकॉर्ड निकलवाया जाना चाहिए, ये इनके सोशल मीडिया विंग का कहना है। तो मैं इनसे पूछती हूँ कि जो कराची का शेल्टर होम है उसमें जाकर ये बच्ची से क्यों नहीं मिले। और इन्होंने तब तो कहा कि जी उस शेल्टर होम में बच्ची जो है वालिदैन के दबाव में है और दो अफराद जो है वो उसके कमरे में जाकर ज़दोकोब करते हैं और उसके कमरे में कैमरास भी लगे हुए हैं। तो तब आपने ये क्यों नहीं कहा कि हम अगर झूठे हैं तो हमारी वीडियोज़ निकलवा लें, क्योंकि वो CCTV कैमरा के अंदर जो है वो वीडियोज़ रिकॉर्ड हो गई होंगी। तब तो आपने ऐसा कुछ नहीं कहा, लेकिन अब आपको वो वीडियोज़ याद आ रही हैं कि जो कि दारुल अमान से निकलवाई जा सकती हैं। तो अब ज़हरा कासमी के वालिदैन को बताई गई बातों पर इनको क्यों मिर्चें लग रही हैं, क्योंकि ज़हरा जो है वो अपने मुंह से अब वालिदैन को हर बात खोल खोल कर बता रही है। तो अब इनको ज़ाहिर सी बात है कि अब इनके मिर्चें लगने का वक्त जो है वो शुरू हो चुका है और इनके रोने धोने का वक्त जो है वो शुरू हुआ चाहता है। तो अब इन लोगों की तरफ से इस किस्म की फजूल किस्म की बातें जो हैं वो की जा रही हैं और लोगों को इनका कहना है जी जालिम मौलाजर साहब बहुत ही ज़्यादा कोई एजुकेशनल इंसान बनते हैं, बहुत ही ज़्यादा कोई बड़े इसके पूरे टोले के अंदर ना बहुत ही कोशिश करते हैं कि बड़े महज़ब किस्म के शहरी बनने की ना कोशिश करते हैं। हालांकि तू तड़ाक से उनकी लैंग्वेज जो है वो शुरू होती है। तो वो कहती हैं जी कि हम लोग तो लोगों को एजुकेट कर रहे थे, 8 माह से लोगों को हमने इंगेज किया हुआ था। और ये मौलाजर साहब ने एतराफ़ किया कि हकीकतन आपने लोगों को इंगेज किया हुआ था, अपने साथ फजूल किस्म की बातें और झूठ बकवास करके ना अपने साथ इंगेज किया हुआ था, ताकि आपकी व्यूअरशिप बढ़ सके और आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो पैसे कमाने का मौका मिल सके। मज़ीद इनका कहना है जी कि मेहदी अली कासमी और जिब्रान नासिर के दरमियान जो है वो कोई तनाज़ा हो गया है, वो अब लड़ चुके हैं। बच्ची जो है वो अपने घर जाकर बिल्कुल भी खुश नहीं है और बच्ची जो है वो किसी से मिलना नहीं चाहती। उसकी फुप्पोज़ को मिलने के लिए आई, वो मिली नहीं। मुझे तो समझ नहीं आता कि इस तरह की फजूल बातें ये कैसे घर लेते हैं। इन्होंने कौन से कैमरास लगाए हुए हैं जिनकी वजह से, वो शायद कैमरास भी झूठे कैमरास हैं, यानी इनको जो भी खबर मिलती है वो हमेशा झूठ मिलती है और उसके बाद ये इस खबर को बेवकूफ़ों की तरह फैलाना शुरू हो जाते हैं। तो जी आपको बता दी चलूँ कि मनगढ़ंत खबरें हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, बल्कि मेहदी अली कासमी और जिब्रान नासिर पहले दिन से एक पूरी टीम है और के दरमियान किसी किस्म का कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ है। और वो कहते हैं ना कि कुत्ते भौंकते रहे और काफिला चलता रहा, तो बस इनकी वही मिसाल है। और इनका ये भी कहना है जी कि हमारे पास ज़हरा की वीडियोस इंटरव्यूज़ मौजूद हैं, बच्चे ने वालिदैन के खिलाफ बहुत कुछ कहा था। अब इनका ये जो है ना, इनको यकीन ही नहीं आ रहा है कि बच्ची जो है वो कैसे इनके असर से बाहर आकर सच बता सकती है और इनका झूठ जो है वो तमाम लोगों के सामने बेनकाब कर सकती है। कैसे सबको बता सकती है कि हमने किस तरह ज़हरा के बाल नोचे, उसके मुँह पे थप्पड़
لگائے, اس کو زدوکوب کیا, اس پہ شدید تشدد کیا, اور اس کے علاوہ اس کو کورفام سنکھا کر کس انداز سے اس کو کراچی سے لاہور لے کر آئے, یہ ساری باتیں بچے کیسے بتا سکتے ہیں, ان کو یقین ہی نہیں آ رہا ہے. اس لیے بار بار یہ دھمکیاں دے رہے ہیں کہ جی ہمارے پاس زہرا کی ویڈیوز موجود ہیں, پرانے انٹرویوز نکال کر دیکھ لیں. اور اس کے علاوہ ہم نے جو انٹرویوز جو ہمارے پاس انٹرویوز جو ہے وہ ان ایڈیٹڈ فارم میں موجود ہیں, اور اس میں تو بچی نے والدین کے خلاف بہت کچھ کہا تھا. بالکل بچی نے والدین کے خلاف وہی کچھ کہا تھا جو کہ آپ اس سے کہلوانا چاہتے تھے, وہی ساری باتیں اور من گھڑت باتیں جو ہے وہ آپ نے اپنے پاس سے بچی سے زدوکوب کر کے اس کو تشدد کا نشانہ بنا کر جو کہلوائی تھی وہی باتیں ہیں یقیناً. اور ایک بار پھر مہدی علی قاسمی کو ڈرانے کی کوشش کی جا رہی ہے, لیکن مہدی علی قاسمی نے ثابت کیا ہے کہ وہ ڈرنے والوں میں سے نہیں ہے. ہم دیکھ ہی چکے ہیں کہ 9 ماہ میں اس باپ نے واقعتاً ثابت کیا ہے کہ وہ ڈرنے والوں میں سے نہیں ہے. اگر وہ باپ بھی باقی باپوں کی طرح چپ کر کے بیٹھ جاتا اور اپنی بیٹی کو اس گینگ کے حوالے کر دیتا تو پھر یہ بچی اور یہ گینگ کبھی بھی بے نقاب نہیں ہو سکتے تھے. یہ بچی ہمیں بتا نہ پاتی کہ اس بچی کے ساتھ کیا کیا ظلم و زیادتی کی گئی, اور جو بچیاں اسی طرح سے جن بچیوں کو اغوا کر کے لے جاتے ہیں یہ گینگ والے, تو ان کے ساتھ کیا کیا کچھ کیا جاتا ہے. تو جی ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے, ان کو ابھی سے مرچیں جو ہے وہ لگنا شروع ہو چکی ہیں, اور کیوں جو ہے وہ ان کے کہنے پر بچی کو میڈیا کے سامنے لایا جائے. یہ کہہ رہے ہیں جی کہ بچی کو میڈیا کے سامنے لائیں, وہ جو ہے وہ آ کر بیان دے اور اس کے علاوہ پریس کانفرنس کرے, تو ہم ان کے کہنے پر بچی کو میڈیا کے سامنے کیوں لے کر آئیں, جبکہ والدین جو ہے وہ اس کو اس ٹراما سے باہر نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں جس میں اس گینگ نے اس کو دھکیلا تھا. اپنے پیار محبت اور شفقت سے اس بچی کا جو ہے وہ اس کو اس ساری تکلیف سے نجات دلوانے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن یہ بے غیرت لوگ جو ہیں وہ آ کر اپنے پینل پر بیٹھ کر یہی کہتے ہیں کہ آئے نا زہرا قاسمی اور آ کر ہمارے خلاف بیان دے اور ایسے کہے ویسے کہے. تو جی تو آپ کو بتاتی چلوں کہ جہاں بچی کے بیان دینے کی ضرورت پڑے گی عدالت اسے بلائے گی بھی, اور عدالت میں جا کر بچی جو ہے وہ بیان دے گی بھی. اور ان کو جلدی کس چیز کی ہے, کس بات کی اتنی جلدی پڑی ہوئی ہے, اور ابھی تو پارٹی جو ہے وہ شروع ہوئی ہے. آپ ابھی سے ان کی سانسیں پھولنا شروع ہو گئی ہیں, ایسے گھبرا کر جو ہے وہ بتا رہے تھے اپنے پینل پر بیٹھ کر کہ ہم نے تو ایسے نہیں کیا تھا, بچی نے تو ہمیں یہ کہا تھا, بچی نے تو ہمیں وہ کہا تھا. اور جعلی مولا جٹ صاحب کا کہنا ہے جی کہ پرانی باتیں مت نکالیں ورنہ بہت کچھ نکلے گا. یعنی جو کچھ ہم نے بچی کے ساتھ کیا اس کو آپ بھول جائیں, اس کے تو ذکر خیر بھی نہ کریں, اس کے بارے میں کوئی بات نہ ہو, اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی چاہیے. جو پچھلا ان کے مطابق نا پچھلی باتیں ہیں, پرانی باتیں نکلیں گی تو ہم بھی بہت کچھ کہیں گے. تو پرانی باتیں کیوں نہ نکالیں, یہ پرانی باتیں نہیں ہے, یہ پورا ایک کیس ہے اور آپ لوگ پورا ایک گینگ ہے. تو بچی بتا رہی ہے کہ آپ لوگوں نے اس کے ساتھ کیا کیا, وہ کس طرح سے آپ لوگوں نے اس کو بہت اچھے پیزا کھلائے تھے, بہت ہی کوئی شاندار جگہ پر جو ہے وہ آپ اسے لے کر گئے تھے, وہاں پہ انٹرویو کروایا گیا تھا, اور اس کے بعد اس کو بہت ہی ایک عالی شان محل میں رکھا گیا تھا. تو وہ ساری باتیں وہ کھل کر بتا رہی ہے. تو پچھلی باتیں کہاں سے آ گئی, یہ تو پورے کا پورا کیس ہے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جی اب لیٹس موو آن, ان کا بیسکلی ان کا یہ مقصد ہے کہ آپ پرانی باتیں چھوڑیں, لیٹس موو آن, یعنی ان کا کیا کرنا ہے, وہ بہت ساری باتیں ہم آپ کیوں نکالنا چاہتے ہیں. تو اب پرانی باتیں جب نکلیں گی تو پھر آپ ظاہری سی بات ہے کہ آپ کی گردن جو ہے وہ پھنسے گی. اسی وجہ سے آپ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پرانی باتیں مت نکالیں, پرانی باتیں نکلیں گی تو بہت ساری باتیں نکلیں گی. مہدی علی قاسمی کو کسی بھی طرح آپ ڈرا دھمکا نہیں سکتے, کیونکہ ہم نے اس باپ کی ہمت اس کو سلام کرنا چاہیے کہ جس ہمت سے وہ اپنی بیٹی کے لیے لڑا اور اتنے مہینے عدالتوں کے چکر لگائے, اور اب بھی وہ ملزمان کو انشاءاللہ تعالی سزا بھی دلوائے گا. اور آپ لوگوں کو ابھی سے آپ کی سانسیں پھولنے کی ضرورت نہیں ہے, ابھی تو پارٹی شروع ہے, تو بہت کچھ باقی ہے, اور آہستہ آہستہ ٹھنڈا کر کے کھائیں گے نا. اتنی جلدی کیا ضرورت ہے کہ آپ لوگوں کو ہم جو جیسے کہ جبران ناصر نے کہا کہ وہ اپنی اسٹریٹجی پہلے سے نہیں بتائیں گے, تو پھر ہم لوگ اپنی اسٹریٹجی آپ کو پہلے سے کیوں بتائیں. اور انشاءاللہ تعالی بہت جلد ملزمان کے ساتھ آپ لوگ بھی جو ہے وہ لائیو سیشن کیا کریں گے جیل کے اندر سے, اور ہتھکڑیاں پہن کر انشاءاللہ ہم وہ بھی دیکھیں گے. تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اگلی اپڈیٹس تک کے لیے اللہ حافظ.